इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सादिक अली अंसारी सुन्नी हनफी बरेली गुजरात सदस्य। जैसे कि मुझसे एक देवबंदी से बात थी जिसका नाम है अफ़ान देवबंदी। ये मदरसे में पढ़ाते हैं, ठीक है। अब जब मैंने इनसे लफ्ज़ आला हज़रत पे बात किया है तो इनको बड़ी तकलीफ़ होती है, देवबंदियों को ख़ास करके ज़्यादा तकलीफ़ होती है आला हज़रत के लक़ब से, ठीक है ना। तो आपने देखा जब मैंने इनके सामने बात रखी कि ये आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला को आला हज़रत कहते हैं, तो उन्होंने फ़ौरन एतराज़ करना शुरू कर दिया। जब आगे सुनेंगे आप, फ़ौरन एतराज़ शुरू कर दिया कि भाई हाँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो हम हज़रत कहते हैं और तमाम सहाबा इकराम को भी हज़रत कहते हैं, लेकिन इमाम अहमद रज़ा खान फ़ातिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला को आला हज़रत कहते हैं। उनको बड़ी तकलीफ़ हुई, इन्होंने अपना दिल का दर्द भी बताया, ठीक है। जब मैंने इनके सामने इनके घर की किताबें पेश की मैंने, तो फिर ये बेचारे किस कदर ये इधर उधर की बातें करने लगे और तावील करने लगे। आप देख लें ये किस कदर बेचारे फ़िरका परस्ती में और किस कदर ये शख्सियत परस्ती में और किस कदर ये अकाबिर परस्ती में बिल्कुल मुलव्वस हैं। आप देखें कि बेचारे जब अपने घर की बात आती है तो आए बाएँ साए देखने लगते हैं। अभी उसी लफ्ज़ आला हज़रत के लक़ब से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी हो रही थी, तौहीन हो रही थी, जो कि फ़िक़्ह की किताबों में, इनके घर के अपने उसूल की किताबों में, अपने घर की किताबों में मौजूद है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अदना भी तौहीन करे वो काफ़िर है, पक्का काफ़िर है वो, ठीक है। मशक्का फ़ी कुफ़्र वादा भी फ़कत कुफ़र, बाअदब बानसीब किताब देख लें, फ़तावा महमूदा देख लें, इन सब किताबों में ये सब फ़तावे मौजूद हैं, ठीक है। ये पहली बात हो गई कि एतराज़ करने वाले तो एतराज़ कर देते हैं, लेकिन जब हम उनकी किताबें इनके मुँह पर मारते हैं तो फिर ये इधर-उधर बकने लगते हैं। जो असूल आपने बनाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम हज़रत कहते हैं, तमाम सहाबा इकराम को हज़रत कहते हैं और लफ्ज़ आला हज़रत से इनको बड़ी चिढ़ है। ये एक पहली बात हो गई। दूसरी बात ये है कि अबू अयूब कादरी साहब ने एक बयान दिया था, वीडियो मैंने देखी थी, जिसमें वो वाज़ेह कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं अबू अयूब कादरी साहब कि ये लक़ब आला हज़रत का उस वक्त के लिए है, उस वक्त दिया जाता है, उनको दिया जाता है जो अपने दौर का सबसे बड़ा आलिम होता है, उनको दिया जाता है। अब देवबंदियों के पास तो कोई जवाब होगा नहीं, लेकिन फिर भी मैं उनसे सवाल करता हूँ। ये सिर्फ इनके पास गाली ही हैं और कुछ भी नहीं है। कि मेरा सवाल इनसे देवबंदी से ये है, अगर कोई जवाब दे सके तो बराए मेहरबानी, अगर ज़र्रा बराबर भी गैरत हो, मुझे मेरे ख्याल तो नहीं है और मेरे ख्याल से ना हकीकतन इनके अंदर ज़र्रा बराबर भी गैरत नहीं है। अबू अयूब कादरी साहब ने कहा था कि उस दौर का सबसे बड़ा जो आलिम होता है उनको उनके लक़ब से याद किया जाता है, उनका लक़ब होता है आला हज़रत, ठीक है ना। तो इनके यहाँ पर हाजी इमदादुल्लाह मुअज्जिन मक्की एक और दूसरे अशरफ अली थानवी, रशीद अहमद गंगोई और खलील अहमद सहारनपुरी, इन सब एक ही ज़माने के लोग हैं, इन सब का ज़माना एक ही है। अब मुझे कोई देवबंदी बताए कि ये आला हज़रत का लक़ब अपने दौर के सबसे बड़े आलिम को कहा जाता है, तो इन सब में सबसे बड़ा आलिम है कौन? बेचारे अशरफ अली थानवी को तुम कुछ मानते नहीं, किसी को कुछ नहीं मानते, उनकी किताबों पेश करने तो फ़ौरन लात मार देते हो, तुम किसी को तो मानते नहीं हो। लेकिन फिर भी मेरा सवाल ये है, तुम किसी को कुछ नहीं मानते, सारा दारोमदार तुम्हारा आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला पर भोंकने पर ही जाता है, उन्हीं पर सारा धर्म तुम्हारा टिका हुआ है। वो आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला पर जब तक तुम भोंकोगे नहीं तो देवबंदी कहलाओगे नहीं, ये हकीकत बात है और मैं लिख के देने के लिए तैयार हूँ। तो आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला के नाम से तुम खाते हो, पलते हो, तुम्हारा चंदा, तुम्हारे रोटी, तुम्हारा मदरसा, सब कुछ आला हज़रत, तुम्हारे अपने धर्म के नाम से कुछ भी नहीं चलता है। वाकई हकीकतन बात यही है, तो एक अलग मसला है। कहना सवाल ये है कि जैसे आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला को हम आला हज़रत कहते हैं और ये बात हकीकत है, उस दौर के सबसे बड़े आलिम थे इसलिए हम आला हज़रत कहते हैं, और सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह ताला ने इनका लक़ब दिया है आला हज़रत को, ठीक है। दूसरी बात ये है कि जब मैंने जो सवाल किया उनका जवाब किसी देवबंदी के पास हो तो बताएं, ये हवाले मैं स्क्रीन पर लगा देता हूँ। तज़किरतुल वसीत, आप बीती, बहश्ती देवर, इन 4 किताबों के मैं हवाले लगा रहा हूँ, ठीक है। अब मुझे कंफर्म करके मुझे बताना है कि इन चारों में सबसे बड़ा आलिम है कौन, ठीक है। इन सब में सबसे बड़ा आलिम है कौन? ये बेचारे देवबंदी अपने घर की किताबों तो पढ़ते नहीं, बस इंस्टाग्राम पे आकर नंगी नचनियों को छोटे छोटे कपड़ा पहना कर लेकर पहले नाचते हैं, फिर वो शरीफ दादे बन करके तबलीगी जमात से होकर के और बहुत बड़े फजीलत शेख हफिज़ुल्लाह बन करके आते हैं, फिर वो कहते हैं कि ये बिदअत, ये शिर्क, ये हराम हराम। हेलो। जी आप पान साहब बात कर रहे हैं क्या? नहीं,
کون بات کر رہے ہیں؟ مدرسے سے بول رہے ہیں، بتائیے آپ۔ اچھا، کیا نام ہے حضرت آپ کا؟ کچھ وقت ہے بات کر سکتے ہیں؟ ابھی فارغ ہیں یا پھر پڑھا رہے ہیں ابھی بچوں کو؟ جمعے کا دن ہے، جمعے تو پڑھائی نہیں ہوتی۔ پڑھائی نہیں ہو رہی ہے؟ جی چلیے اچھی بات ہے۔ تو کوئی وقت ہے حضرت، آپ سے کچھ پوچھنا تھا؟ ہاں بتائیے۔ اچھا حضرت، آپ علماء دیوبند سے تعلق رکھتے ہیں نا؟ ایک جی مسئلے میں علماء دیوبند سے تعلق رکھتے ہیں نا، کوئی ایک مسئلہ سے تعلق سے کچھ بات کرنا تھا۔ جی جی حضرت، یہ علماء دیوبند جو ہے یہ لفظ اعلیٰ حضرت پہ اعتراض کرتے ہیں، تو اس تعلق جی سے میں نے پوچھا تھا، علماء دیوبند کی ویڈیوز میں نے دیکھی ہے اور ان کی کتابیں بھی میں نے کچھ دیکھی ہیں، وہ لفظ اعلیٰ حضرت پہ اعتراض کرتے ہیں۔ اور اس تعلق سے میں نے ابو ایوب قادری صاحب جو پاکستان کے بہت بڑے عالم ہیں، نام جی سنا ہوگا آپ نے؟ نہیں سنا۔ وہ اچھا نہیں سنا ہوگا شاید آپ نے، لیکن یوٹیوب پر سرچ کریں گے تو مل جائے گا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ لفظ جو اعلیٰ حضرت ہے ان کو کہا جاتا ہے، جو اپنے صدی کے سب سے بڑا عالم ہوتا ہے ان کو اعلیٰ حضرت کہا جاتا ہے۔ جی ہاں، یہ مطلب انہوں نے ڈیفینیشن ساری بیان کی تھی، تو اس بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ ہمیں تو وہ خاص کوئی جی اعتراض بتائیں۔ نہیں ہے، اب ان کے چاہنے والے محبت میں لگاتے ہیں، باقی لوگ اعتراض اس کو اس طریقے سے کرتے ہیں کہ بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جی تو صرف ہم حضرت کہہ کے مخاطب کرتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ جی وسلم، جی جی تو اعلیٰ حضرت صاحب بھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہی تو ماننے والے ہیں۔ جی جی بالکل تو جب حضرت۔ ہم محمد رسول اللہ کے سامنے صرف حضرت لگاتے ہیں تو پھر اعلیٰ حضرت تو ظاہری طور پہ تھوڑا سا یہ لگتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں سے ایک بڑا چڑھا کے پیش کیا جا رہا ہے۔ ہاں بھائی صحیح بات ہے۔ جب موجود تھے تو اس وقت وہ اعلیٰ حضرت تھے، اس وقت کے بڑے عالم تھے۔ ٹھیک ہے۔ اب جس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے تو آپ کو بھی حضرت لگایا جاتا ہے، تو اور آپ کے تمام صحابہ غلاموں اکرام کو بھی، تمام اور صحابہ آپ کے اکرام کو بھی حضرت کہتے ہیں، ہے نا؟ جی تو آپ کے غلاموں کے اعلیٰ حضرت بھی تو یہی دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم محمد کے غلام ہیں، اور پورا ان کا جی پورا وہی پرچار ہی اسی طرح کا کہ ہم غلام رسول، غلام مصطفیٰ، عاشق نبی، تو ان کو تو حضرت میں، ایسے ہی ہاں بولیے بولیے بولیے۔ ان کو تو ایسے ہی نہیں لگانا چاہیے ماننے والوں، باقی ہمیں اس سے کوئی نہیں لگاتے ہیں تو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں۔ حضرت وہ میں کوئی نے آپ ایسا کو سنیے حضرت، میں نے جی آپ کی واٹس ایپ پر 5 کتابوں کے حوالے میں نے بھیجی ہے، تذکرۃ الرشید آپ بھیجی، میں نے 5 کتابیں بھیجی ہیں، 5 آپ کے اکابرین کو اعلیٰ حضرت کہا گیا، جیسے کہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ ہاں تعالیٰ ایک ہو گئے، دوسرے دیکھو خلیل احمد امبیڈکر، سن لے حضرت ایک منٹ، ہاں سن لے، ہاں خلیل احمد امبیڈکر صاحب، اشرف علی تھانوی صاحب، ٹھیک ہے، خلیل احمد سہارنپوری صاحب اور رشید احمد گنگوئی، ان سب کو اپنے اپنے زمانے کا سب کو ایک ساتھ میں اعلیٰ ہاں حضرت تو کہا وہی گیا تو ہم کہہ کتابوں رہے ہیں میں، کہ اگر ٹھیک ہے؟ کسی نے وقتی طور پہ لگا دیا، لکھ دیا تو اس میں کوئی نہیں، تو جیسے کہ لیکن سن لیں حضرت ایک منٹ، جیسے کہ مطلب ایک اعلیٰ حضرت ہمارے تعریف بھی یہی ہے کہ اپنے زمانے کا سب سے بڑے جو عالم ہوتے ہیں ان کو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، تو ان جی سب میں سے سب سے بڑے عالم ہے کون؟ میں ذرا کنفیوژن میں، کیونکہ 5 کتابوں میں 5 لوگ کو اعلیٰ حضرت لکھا گیا، اشرف علی تھانوی صاحب کو بھی، رشید احمد گنگوئی صاحب کو بھی، اور جی خلیل احمد سہارنپوری صاحب کو بھی، اور خلیل احمد امبیڈکر صاحب، ان سب کو اعلیٰ حضرت الگ الگ کتابوں میں کہا گیا، اور حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ تعالیٰ کو، ان جی سب کو الگ الگ کتابوں میں سب کو اعلیٰ حضرت کے نام سے مخاطب، لقب سے مخاطب کیا گیا ہے۔ تو میرا جی کہنا یہ ہے کہ جیسے ایک اعلیٰ حضرت تو سنی ہنسی بریلوی میں ان کو کوئی تکلیف نہیں ہونا چاہیے، پھر یہاں تو 5 ہاں 5 ہیں، تو ہاں تو جیسے کہ آپ نے کہا کہ 5 گستاخی، ہے سن تو لے خالی آپ ایک نے منٹ بس سن کتاب لے، کے اندر جیسے ہی دیکھا ہوگا کہ کسی تو بینر ظاہر سی پہ، بات کسی ہے، پوسٹر پہ اس وقت میں کسی نے لکھ دیا، لیکن اس کو ایسا نہیں کہ ان کے لیے خاص کر دیا ہو، یہاں تو اعلیٰ حضرت صاحب کے لیے اس کو خاص ہی کر رکھا ہے، خاص اعلیٰ یہ حضرت بولو۔ خاص کر کے سب معتبر کتابیں میں نے بتائی ہیں، سب معتبر کتابوں میں تذکرۃ الرشید اور آپ سب معتبر کتابوں میں، اب ظاہر سی بات ہے، اب لقب لکھا گیا ہے اعلیٰ حضرت کا، تو ظاہر سی بات لقب کے یاد سے، لقب سے ہی یاد کیا جائے گا نا، تو نہیں یہاں تو لقب 5 ان 5 کا اعلیٰ نہیں ہے حضرت، ایک تو 2 طرح بھائی، کی بات ہو جاتی ہے، وقتی ایک طور پہ منٹ کسی کے نام کے سامنے یہ علامہ ہوتا بھی ہے، لگا دیا جاتا ہے، وقتی طور پہ کسی نے لکھ دیا ہے تو وہ کوئی ان کا مطلب مستقل یہ نہیں سب تو ہوگا ہے، بیکار ہے، سب لیکن کتابیں بیکار ہے، ان کو تو جلا دینا چاہیے، کہیں کہ ایک جگہ نہیں، تقریباً اب میں بتا رہا ہوں تذکرۃ الرشید میں آپ یہ 5 صفحہ بتائیں ہمیں پر، اس سے سن لیں، شریعت کا آپ یہ بتائیں ہمیں اس سے شریعت کا کیا مسئلہ جڑا ہوا ہے؟ ابھی
शरीयत से मसला तो आप मुझे खुद बता रहे थे ना कि इसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखी हो रही है, क्योंकि नबी नहीं, वो पाक तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो हम ये गुस्ताखी कह रहे हैं कि लोग इस तरह चलाते हैं, बाकी हमें कोई एतराज नहीं, आप उन आला हजरत लगाइए, बिल्कुल लगाइए, ना उससे कोई आपने हमारे अपने ईमान के एतराज, अंदर खराबी आती है, हाँ वो ना नहीं जो है आएगी, कि वो नहीं आएगी हजरत, वो नहीं आएगी, हाँ क्योंकि वो चीज़ आपके घर पे मिल रही है ना, वो नहीं आएगी, वो आपके घर मिल रही है ना, वो बात ये इसलिए नहीं आएगी, वरना तो हाँ। हमारे वहाँ से तो जरूर आती है ना हजरत, ऐसी बात है ना। बाकी ये कि आप दो हमसे इसके सपाट के लिए अंदर में कांटेक्ट, तकरीबन, दो सपाट में तकरीबन 72 जगह हाजी इमदादुल्लाह साहब को आला हज़रत लिखा गया, दो सपाट में तकरीबन 72 जगह। तज़किरतुल रशीद में सफा नंबर 45 से आप 46 से पढ़ लें, अब 72 जगह लिखा गया। तो फिर हम तो कोई एतराज नहीं करते, लेकिन हम आला हज़रत को आला हज़रत अल्लाह ताला ने कहते हैं तो लोग को बड़ी तकलीफ होती है। और चूंकि आपने भी अपना एतराज रखा, कहा कि हाँ इसमें तो जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं हजरत और आला हज़रत जो कि मैंने उसकी वो तो डेफिनेशन भी आपने बताई फोन लगाया तो हमने एक तरह जी। की बात करी, बाकी जो एतराज करता है उसको आप समझाइए, अपने तौर पर समझा सके तो अच्छी बात है, आप दलील दीजिए जी उसको। वही तो मैं समझा रहा हूँ कि आप भी अपना एतराज रखे, ये बात आप भी बोले नहीं तो थे। आप फोन लगा लगा के जबरदस्ती एतराज लेते फिरोगे क्या लोगों के? लेते नहीं, मैं एतराज आपके सामने रख रहा हूँ कि वही अरे चीज तो आपने क्यों भी रख रहे एतराज हैं किया भाई, ना, हमने आपसे कोई इसलिए कांटेक्ट रख रहा किया हूँ हो? कि आपके, नहीं बात तो सुनिए हजरत, जैसे अरे वही आप चीज पहले ये आपके, सुनो कि जी बताएं, बताएं हमारी बताएं। बात सुनो पहले, हमने हाँ। आपसे कोई कांटेक्ट किया हो या हमने उस पर कोई तहरीर लिखी हो, हम उस पर कुछ बोले हो तो हमारे पास फोन लगाते हैं। अब अच्छा जो बोलते ये हैं उनसे आप बात करिए और उनको दलाल दीजिए, बात खत्म। तो हजरत वही मैं कह रहा हूँ कि जैसे ये सब किताबें हैं, ये आप क्या है जिस सब? व्यक्ति से बात कर रहे हैं उन्होंने आपके कॉल को होल्ड पर रखा है, कृपया